बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम व नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता 3 से 4 असबाक में हमने मरफ़ूआत की 8 किस्मों के बाद मंसूबात की किस्में हमने पढ़ना शुरू की हैं, और मंसूबात में से भी हमने 3 किस्में पढ़ ली हैं। पहली किस्म थी मफ़ूल बिही, दूसरी मफ़ूल मुतलक, तीसरी मफ़ूल लहू। आज इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे मफ़ूल माअहू। जैसे कि पहले भी बात आई थी कि ये मफ़ूलात के साथ में जो भी क़ैद लगी हुई है तो वो उसका कोई ना कोई मतलब है और उसकी उससे पहचान है। तो ये यहाँ पर माअहू साथ ऐसा काम जिसके साथ फ़ाइल ने मिलकर वो काम किया, या मफ़ूल के साथ अगर कोई काम किया गया है तो वो उसके साथ शरीक था, तो माअहू का माना उसके अंदर पैदा होता है। जो आप अभी सबक पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह वो चीज़ें सामने आएंगी। अब तक जो हमने मफ़ऊल पढ़े हैं तो उसमें हमने जो पढ़ा है, पहला मफ़ऊल बिही था, फिर मफ़ऊल मुतलक था, अब और उसके बाद हमने जो कल के सबक में हमने पढ़ा वो मफ़ऊल लहू था। आज के सबक में हम पढ़ने वाले हैं मफ़ऊल माअहू। और जैसा कि ये बात पहले भी आ चुकी है कि मफ़ऊल माअहू जो है, अब लफ्ज़ माअहू में आप देख सकते हैं कि मा की कैद है, तो मफ़ऊल माअहू ऐसा काम जिसके साथ वो किया गया हो। अब मफ़ऊल माअहू दिखने के एतबार से कैसा होता है, तो ये होता है कि मफ़ऊल माअहू असल में वाव की शक्ल में होता है, जैसे कि उसकी तारीफ आपके सामने है कि मफ़ऊल माअहू वो इस्म है जो ऐसे वाव के बाद वाक़े हो जो मा यानी साथ के माने में हो, और वो इस्म आमिल यानी फ़ेल में फ़ाइल या मफ़ऊल बिही के साथ शरीक हो। यानी जो फ़ेल होता है, जो भी काम होता है, अब काम करने वाला फ़ाइल या मफ़ऊल, उन दोनों के साथ जो चीज़ शरीक होती है उस काम में, तो वाव बमाने मा के बाद आती है और उसको, उस इस्म को, उस लफ्ज़ को मफ़ऊल माअहू कहते हैं। जैसे क़रअल, जो आपके सामने जो मिसाल है, क़रअल उस्ताज़ु व तिलमीज़ा। अब इस मिसाल में आप देख सकते हैं क़रअ फ़ेल है, अल उस्ताज़ु फ़ाइल है, वाव हर्फ़े अत्फ़ यहाँ पर दिख रहा है लेकिन हर्फ़े अत्फ़ नहीं है, ये वाव बमाने मा है, और अत्तिलमीज़ा ये यहाँ पर नसब आया हुआ है क्योंकि ये वाव बमाने मा था, और वाव बमाने मा होने की वजह से ये मफ़ऊल माअहू हुआ, और मफ़ऊल माअहू मंसूब होता है और उसको जो नसब देता है वो क़रअ फ़ेल देता है। लेकिन अब बात यहाँ पर यह है कि ये दिखने के एतबार से ये वाव हर्फ़े अत्फ़ दिख रहा है। अब अगर वो फ़ाइल के साथ, मफ़ऊल माअहू अगर उस फ़ेल में फ़ाइल के साथ शरीक है, तब तो फ़र्क किया जा सकता है कि मातूफ़ अलैह में तो दोनों के ऊपर मातूफ़ अलैह पर भी रफ़ा होता है और जिसका अत्फ़ होता है उस पर भी रफ़ा होगा, यानी दोनों का एराब एक होगा। जैसे यहाँ पर क़रअल उस्ताज़ु व तिलमीज़ु, अगर इसको हर्फ़े अत्फ़ मानेंगे तो हम इस तरह पढ़ेंगे क़रअल उस्ताज़ु व तिलमीज़ु, और तर्जुमा ये होगा उस्ताद ने पढ़ा और तालिबे इल्म ने पढ़ा। लेकिन हमें यहाँ बताना मकसूद है कि उस्ताद ने तालिबे इल्म के साथ पढ़ा। अब जब ये बताना मकसूद है और हम मा को नहीं लेकर आ रहे हैं, तो उसकी जगह पर हम अरब वाले वाव को लेकर आते हैं, और ये वाव हर्फ़ अत्फ़ नहीं होता, ये वाव बमाने मा होता है। अब तर्जुमा होगा कि उस्ताद ने किताब के साथ पढ़ा। अब साथ का तर्जुमा कहाँ से हुआ, तो ये जो वाव हर्फ़े अत्फ़ की शक्ल में नज़र आ रहा है ये वाव बमाने मा है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क़रअल उस्ताज़ु व तिलमीज़ा में लफ्ज़ तिलमीज़ फ़ाइल का जो फ़ेल था क़रअ, उसमें शरीक है, उसके साथ में है। तो जब शरीक है तो शरीक होने की वजह से वो मफ़ऊल माअहू बना। लेकिन एराब में आप फ़र्क देख सकते हैं कि अल उस्ताज़ु व तिलमीज़ा, उस्ताज़ु मरफ़ू है फ़ाइल होने की बिना पर, और तिलमीज़ा मंसूब है मफ़ऊल माअहू होने की बिना पर। ये अगर ये कोई मफ़ऊल माअहू ऐसा हो जो अपने फ़ाइल के साथ फ़ेल में शरीक हो तो फ़र्क वाज़ेह हो सकता है। लेकिन अगर मफ़ऊल माअहू ऐसा हो जो मफ़ऊल बिही के साथ शरीक हो,
یعنی جیسے کہ آگے مثال ہے اکلت الخبز والادامہ، اکلت میں نے کھایا، الخبز روٹی، والادامہ روٹی کے ساتھ. یہ تو اس کا ترجمہ ہوا جبکہ ہم واو کو بمانے ما مانیں گے، لیکن اگر ہم نے حرف عطف مانیں گے تو ترجمہ کریں گے اکلت میں نے روٹی کھائی اور میں نے سالن کھایا. لیکن بتانا یہاں پر مقصود ہے کہ میں نے روٹی کو سالن کے ساتھ کھایا، اسی لیے یہاں پر حرف عطف نہیں مانیں گے بلکہ واو بمانے ما مانیں گے. اب اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو مفعول معہ ہے جو واو کے بعد واقع ہو رہا ہے، یہ اپنے سے پہلے آنے والے فعل میں شریک ہے لیکن مفعول بھی کے ساتھ. اب جب مفعول بھی کے ساتھ شریک ہے تو مفعول بھی منصوب ہے مفعول بھی ہونے کی بنا پر، اور یہ بھی منصوب ہے مفعول معہ ہونے کی بنا پر. لیکن بادی النظر میں دیکھنے میں ایسا نظر آ رہا ہے کہ یہاں پر واو حرف عطف ہے الخبز والادامہ، لیکن اب یہاں پر فرق ہوگا ترجمے کے ذریعے، کیونکہ ترجمہ اگر حرف عطف کا ہوگا تو ترجمہ ہوگا اکلتو میں نے کھایا، الخبز روٹی، والادامہ اور سالن اگر حرف عطف ہم مانتے ہیں تو ترجمہ اس طرح ہوگا. لیکن ہم کو بتانا مقصود یہ ہے کہ ہم نے روٹی کو سالن سے ڈبو کر لگا کر جیسے کہ ہم کھاتے ہیں، جب یہ مفہوم ادا کرنا ہے تو وہاں پر یہ مفہوم واو حرف عطف کے لانے سے نہیں ہوگا بلکہ یہ واو بمانے ما لا کر ہوگا، جیسے کہ یہاں پر لایا اکلت الخبز والادامہ کہ میں نے روٹی کھائی سالن کے ساتھ. تو یہ مفعول معہ ہے. اب مفعول معہ میں ایک چیز یہ ہے کہ وہ اسم ہونا چاہیے. اب وہ مفعول معہ اسم ہونا چاہیے اور ایسے واو کے بعد ہونا چاہیے جو مع کے معنی میں ہو، ساتھ کے معنی میں ہو. اور یہ اس کا ساتھ مفعول معہ کا ساتھ کس چیز میں ساتھ ہوتا ہے؟ تو اس کے پہلے جو فعل ہوتا ہے اس میں ساتھ ہوتا ہے، اسی لیے اس کو مفعول معہ کہتے ہیں کہ وہ اس کے ماقبل کے فعل سے اس کا تعلق ہے. اب ساتھ اور جو شرکت ہے، اب وہ فاعل کے ساتھ بھی ہوتی ہے اور مفعول کے ساتھ بھی ہوتی ہے. اگر فاعل کے ساتھ ہو تو اعراب میں واضح فرق ہوگا، اور اگر مفعول کے ساتھ ہے تو دونوں پر نصب آ رہا ہوتا ہے، جیسا کہ ہم نے دونوں مثالوں میں واضح طور پر پڑھ لیا. اب آتے ہیں اس کی ترکیب کی طرف کہ اس کی ترکیب کس طرح کی جاتی ہے. تو قرأ فعل، الاستاذ فاعل، واو حرف بمانے ما. اب یہاں پہ ترکیب میں واو حرف عطف نہیں کہیں گے بلکہ واو حرف بمانا ما. واو حرف تو ہے لیکن عطف نہیں ہے، اس لیے ترکیب میں اس کو کہیں گے واو حرف بمانا ما التلمیذ مفعول معہ. ہر مفعول کو الگ الگ نام دینا، اس کی پہچان کرنا ضروری ہے کہ یہ فعل کے بعد ایک لفظ آیا ہے جو منصوب ہے. اب منصوب میں مفعول بھی ہو سکتا ہے، مفعول مطلق بھی ہو سکتا ہے، مفعول لعہ بھی ہو سکتا ہے، مفعول معہ بھی ہو سکتا ہے، اور مفعول فی بھی ہو سکتا ہے. تو طلبہ اس کو خاص طور پر پہچانے کہ یہ مفعول ہے تو کون سا مفعول ہے، اور اس مفعول کو اس کی قید کے ساتھ ہی پڑھنا چاہیے تاکہ ترجمہ کرنے میں اور اس کا مفہوم سمجھنے میں آسانی ہو. التلمیذ مفعول معہ ہے، فعل اپنے فاعل اور مفعول معہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اب دوسری مثال کی ترکیب دیکھ لیتے ہیں. اکلت فعل با فاعل، الخبز مفعول به، واو حرف بمانے ما، الادامہ مفعول معہ. اب آپ نے دیکھا یہاں پہ الخبز مفعول به کی قید کے ساتھ ذکر ہے اور الادامہ مفعول معہ کے ساتھ کی ہے. اب اس کے بعد ترکیب کو سمیٹتے ہوئے فعل با فاعل، کیونکہ فعل کے ساتھ فاعل چپکا ہوا ہے، اکلتو ضمیر کی شکل میں ہے، ضمیر بارز ہے، نظر آ رہی ہے، تو اسے فعل با فاعل کہا جاتا ہے. تو اکلتو فعل با فاعل اپنے مفعول بھی اور مفعول معہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تو یہ ہوا آج کا مفعول معہ کا سبق. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ سبق سمجھ میں آیا ہوگا. آج اسی پر اکتفا کرتے ہیں، ملتے ہیں آئندہ سبق میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.